बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट, मैं हूं आज़म अराई। नाजरीन, बड़ी अहम खबरें। आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत, और उनमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बताई गई, समझाई गई, और बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुई। नाजरीन, साथ साथ हम आपको बताते चलें कि ये टैंकर गर्दी, डंपर गर्दी, हैवी ट्रैफिक गर्दी ख़त्म नहीं हुई है। कराची में रोज़ कोई ना कोई जो है ना वो कराची वाले एक लाश उठा रहे हैं, कभी दो लाशें उठा रहे हैं, और टैंकर गिरी और जो डंपर गिरी है ये ख़त्म नहीं हो सकी अभी तक। पता नहीं हुकूमतें कहाँ सो रही हैं, क्या कर रही हैं। साथ साथ भारत और पाकिस्तान के जो दरमियान जो कशीदगी चल रही है, इस पर अमेरिका पे दबाव डाल रहा है कि इसको कम किया जाए। बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया ने भारतीय मीडिया को लताड़ा भी है, भारतीय हुकूमत को भी लताड़ा है। BBC ने तो कह दिया कि अगर आप जहारियत करेंगे तो पाकिस्तान से मुंह तोड़ जवाब जो है ना उसका सामना करना पड़ेगा। अच्छा, आज जो कशीदगी चल रही है इसी हवाले से आर्मी चीफ की सदारत खुसूसी कोर कमांडर जो है ना वो कॉन्फ्रेंस हुई, और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बातें तय पाई हैं, क्या क्या वहाँ पर हुआ है, और क्या हिदायत जारी की गई हैं, उसके हवाले से बात करने के लिए हमारे टेलीफोन लाइन पर मेजर रिटायर्ड नदीम शेख साहब मौजूद हैं, दिफाई तजिया कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया मेजर नदीम शेख साहब प्रोग्राम में टाइम देने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया आपका बहुत बहुत। अच्छा, ये आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, यकीनन आपको इस बारे में मालूमात होगी, और बताएं कि क्या क्या बातें तय हुई हैं। और आर्मी चीफ साहब की जो सदारत हुई थी, कोर कमांडर सारे मौजूद थे, तो बताइएगा कि क्या सूरत हाल रही। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह से आप देख रहे हैं ये आजकल इंडिया पाकिस्तान का जो ये कॉन्फ्लिक्ट बिल्डअप हो रहा है, उसके तनाजुर में ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस इंतहाई अहम थी। बिकॉज इसके अंदर तमाम जो पाकिस्तान की फाइटिंग आर्म यानी जो होती है, उनकी जो सुपीरियर कमांड होती है, वो इस मीटिंग के अंदर बैठती है और पार्टिसिपेट करती है, और वो सब अपना अपनी चीज़ें के बारे में अवेयरनेस और अपनी जो उनकी प्रिपेयर्डनेस है यानी तैयारी है उसके बारे में वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को आगाह करते हैं, और सब मिलकर उसके ऊपर कोई एक प्लान फाइनल फैसला करते हैं कि करना क्या है। तो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर इन्होंने सबने अपनी तैयारी उनके बारे में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब को बताया, जिसके जवाब में आपने देखा कि इसका एक छोटा सा क्लिप भी दिखाया गया टीवी के ऊपर, और उसके मुताबिक ये कि सबने अपनी तैयारी के ऊपर जो आर्मी चीफ ने मुकम्मल एतमाद का इजहार किया और अपने इत्मीनान का इजहार किया है। तमाम कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में जितने शुरका थे उन सब ने पहली बात तो ये कि ये जो इस वक्त एक बयानिया हिंदुस्तान ने डेवलप किया पूरी दुनिया के अंदर, तो उसको सख्ती से मुस्तरद किया, और साथ साथ उन्होंने कहा है कि अगर इंडिया ने इस बयानिए को लेकर पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा, ये पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी मिलिट्री एक्शन किया, तो इंशाल्लाह ताला उसका हम जो है वो मुंह तोड़ और मौसर जवाब देंगे। तो पाकिस्तान इस वक्त आर्मी के जितने भी शुरका थे उसके अंदर जो ये टॉप कमांडर्स हैं, ये ठीक है, टॉप लीडरशिप है आर्मी की जो उसमें बैठती है, उन सब ने अपने बारे में बता दिया, और उन सब ने अपनी तैयारियों की ऑपरेशनल तैयारियों के बारे में ब्रीफ किया, और उन्होंने क्लियर मैसेज दे दिया इंडिया को कि जनाब हम तैयार हैं, आइए जंग आप शुरू करेंगे, खत्म हम करेंगे, ठीक है। और उन्होंने इसको मुस्तरद कर दिया है जो इंडिया का बयानिया है। उन्होंने ये भी बता दिया है कि जी हम अमन चाहते हैं, ठीक है, हम कोई एग्रेसिव हमारा एक्शन नहीं है, और हम नहीं चाहते कि इस हफ्ते के अंदर कोई डिस्टेबलाइजेशन क्रिएट हो, लेकिन अगर इंडिया ने कोई ऐसे अज़ाइम दिखाए और कोई मिलिट्री एक्शन किसी भी बॉर्डर के ऊपर अगर इंडिया ने शो किया तो हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। ठीक है। अच्छा, वैसे भी जो पाकिस्तान भारत कशीदगी है, इस पर इंडिया इंटरनेशनल जो मीडिया है वो भी उसके भी तनकीद का निशाना बन रहा है। जो इंडिया के ख़ुद के जो वहाँ पर लोग हैं, समझदार लोग, वो भी इंडिया को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। BBC ने, अल जज़ीरा ने खुल के कह दिया है कि अगर इंडिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई जहारियत करता है तो बहुत मुँह की खानी पड़ेगी। देखिए, ये तो पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त बिल्कुल बोल रहा है। इस वक्त आप अगर दुनिया के बड़े बड़े चैनल ले लें, जिसमें फ्रेंच टीवी ले लें, आप जर्मन चैनल ले लें, ठीक है, DW, इसी तरह से BBC के ऊपर तो उन्होंने जो है वो काफी शोर शराबा ही मचाया है इंडिया ने, और उन्होंने वहाँ कंपेन भी लॉन्च की है उनकी हुकूमत के साथ। तो ये तमाम चैनल यही बात कर रहे हैं कि बात ये है कि आपके पास इस बात का क्या सबूत है, क्या एविडेंस है कि इसमें जो आप ये टेररिस्ट एक्टिविटी जो भी हुई है इसके अंदर आप पाकिस्तान को गैर जरूरी तौर पर इन्वॉल्व कर रहे हैं, और उस बयानिए को लेकर आपने पाकिस्तान के ऊपर विदिन
फ्यू आवर्स इतने बड़े बड़े एक्शंस कर दिए कि सिंध ताश माहिदा आपने मुअत्तल कर दिया, और पाकिस्तान के तमाम लोगों को जो है वहाँ से उनके सिफारतकार को उसी वक्त जबरी उन्होंने बेदखल करने का ऐलान किया, और जितने वहाँ पाकिस्तानी थे उनकी वीजे कैंसिल कर दिए, थिंग्स लाइक दैट। तो उसके ऊपर ये सब इस वक्त क्वेश्चन कर रहे हैं, पूरी दुनिया में उनके ऊपर इसीलिए लानतान हो रही है। तो उनका बयानिया मुकम्मल तौर पर फेल हो गया है, और पाकिस्तान ने यही बात की कि जी आपने अगर इसको बहुत ही ज्यादा इसको ले जाना है तो आप बैनुल अक़वामी फोरम पर ले जाकर इसकी तहकीकात करा लें, आप अपनी मर्जी के मुल्क बना लें 4-5 और वो तहकीकात कर लें कि इसमें किसकी इन्वॉल्वमेंट है, किसकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। बाकी जहां तक जंग का ताल्लुक है तो देखें आज की जो मीटिंग थी जिसमें पाकिस्तान आर्मी की मिलिट्री की टॉप लीडरशिप बैठी थी, उन्होंने बड़ा क्लियरली इसके ऊपर स्टैंड लिया है। उसमें से किसी ने भी यूनानिमसली उन्होंने कहा है कि वी आर रेडी एंड प्रिपेयर्ड टू फाइट इंडिया, और इंशाल्लाह ताला हम जंग उसके इलाके में लड़ेंगे अगर उसने हमारे इलाके में जंग को लाने की कोशिश की तो। जिस तरह कि आपने जिक्र किया कि भाई आप इंटरनेशनल फोरम पर ले जाएं, ये बयानिया पहले दिन से पाकिस्तान का एक वाज़ेह पैगाम और वाज़ेह बयानिया कि अगर आपके पास कोई सबूत है आप इंटरनेशनल फोरम पर सबूत पेश करें, अपनी मर्जी की ममालिक जो है ना उन मुंतखब कर लें और तहकीकात करवा लें। उसके अलावा पाकिस्तान ने यूएन सिक्योरिटी को भी कहा है कि आप जो है ना वो तहकीकात का आगाज करें, हम आपके साथ हैं, लेकिन इंडिया इस तरफ नहीं बैठ रहा। क्या वजह है इसकी? देखिए इंडिया ने तो विद इन फ्यू मिनट 10 मिनट में एफआईआर कटवा दी। ये सारा प्री प्लान, इसी को कहते हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस, ठीक है, कि ये झूठ पर मबनी बयानियां बनाने के लिए, ताकि इन बयानियों को लेकर चीजों को जो है वो किसी कंट्री को जो है वो आइसोलेट किया जाए या उनको प्रेशराइज किया जाए, जैसे ये पाकिस्तान। लेकिन इन्होंने गलत मुल्क सेलेक्ट कर लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा जिस तरह मिलिट्री लीडरशिप ने आज यूनानिमसली और अपनी यूनिटी का इजहार करते हुए अपनी तमाम प्रिपेयर्डनेस और हर तरह से रेडीनेस को जाहिर कर दिया है। इसी तरह से आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप भी है उसमें भी आप देखेंगे तो तमाम अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जमातें इस पॉइंट पर मुत्तफिक हैं कि अगर इंडिया ने एक इंच भी पाकिस्तान की जमीन की तरफ पहली आंख से देखा तो हम सब इंशाअल्लाह ताला मुत्तहिद होकर इस हमले का जवाब देंगे। एक बात बहरहाल मैं आपको बता दूं आपके नाजरीन के लिए कि देखिए ये जो इंडिया पाकिस्तान है, पाकिस्तान कोई छोटा मुल्क नहीं है। इस वक्त दुनिया की 7वीं 8वीं मिलिट्री, आप कह लें कि एक माइट है, मिलिट्री माइट, ठीक है। दुनिया के 7वें 8वें नंबर पे हम खड़े हैं मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से। हम न्यूक्लियर पावर हैं, हमारे पास हर तरह का मिसाइल है, चाहे वो बैलिस्टिक हो, चाहे वो गाइडेड हो, हर तरह का, या क्रूज मिसाइल हो, हमारे पास हर तरह के मिसाइल हैं। तो पाकिस्तान के साथ इस वक्त एक बात तो मैं आपको बता दूं कि ग्राउंड अटैक, जो जमीनी हमला है वो पाकिस्तान पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जमीनी हमले के लिए टैंकों और ट्रुप्स के साथ आपको हजारों ट्रुप्स के साथ किसी जगह जमा होना पड़ता है जिसको असेंबली एरिया बोलते हैं, और वहां से फिर आप ब्रेकआउट करते हैं किसी कंट्री के अंदर। तो ये असेंबली एरिया के सेंटर के अंदर इंशाअल्लाह ताला हमारे पास स्मार्ट न्यूक्लियर बॉम्ब भी है, उनको सेंटर में डाल के उनको भस्म कर देंगे, उनको वेपराइज कर देंगे। तो ये पॉसिबल नहीं रहा पाकिस्तान पर अब ग्राउंड अटैक। हाँ, एयर रेड कर सकते हैं, तो एयर रेड में आपको पता है सुपरसोनिक स्पीड है, मैक 3 मैक 4 पे जहाज चल रहे हैं इस वक्त, रफाल वगैरह। तो ये पाकिस्तान में एक साइड से दाखिल होकर और विद इन फ्यू मिनट्स, इससे पहले कि पाकिस्तान का जो फाइटर एयरक्राफ्ट में पहुंचे, तो ये बॉर्डर के ऊपर 2-4 बम गिरा के तस्वीरें ले लें, तो इस तरह की ये हरकत कर सकते हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है पाकिस्तान के ऊपर हमले की, इंशाल्लाह नहीं। वैसे भी इस तरह आपने जिक्र किया कि इनके पास मैग और राफेल हैं। अभी इन्होंने राफेल उड़ाए थे कुछ अर्से पहले, कुछ दिनों पहले, बल्कि जो जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पर ये राफेल उड़ा रहे थे। हमारे जब तैयारे उड़े तो वो अपने ही हदूद से ही भाग गए, वो वहाँ से भी भाग गए। इतना तो ये डरते हैं, और इनके डर का अंदाज़ा यहाँ से लगा लें कि हम रोज़ इनके ही मीडिया पर बैठ के हमारे तज्जियाकार रोज़ इन्हें कहते हैं भाई कब आओगे, इंतज़ार कर रहे हैं, चाय लेकर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। वो हमें पानी दिखाते हैं, हमें चाय दिखाते हैं, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं हो रही, ना ज़मीनी ना बहरी और ना ही हवाई हमले की हिम्मत नहीं कर पा रहा। ये अपने नापाक अज़ाइम को जो है ना वो पूरा करने की हिम्मत भी नहीं रख पाता, और राफेल उड़ते हैं और वो यहाँ से F-16 उड़ते हैं और वो उड़ जाते हैं। बहरहाल अच्छा, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, इससे इंडिया के ऊपर कोई प्रेशर बिल्ड होगा? देखिए बिल्कुल इस पर प्रेशर बिल्ड इसलिए होता है कि ये आपकी टॉप मिलिट्री लीडरशिप है जिन्होंने यूनानिमसली यूनिटी के साथ एक जगह बैठ के और अब डिसीजन कर लिया है कि ठीक है हमारा पोस्चर जैसे भी था डिफेंसिव पोस्चर था, हम किसी मुल्क के साथ खिलाफ जारियत के अज़ाइम नहीं रखते, लेकिन हम ऑफेंसिव पोस्चर को अडॉप्ट करने में, इख्तियार करने में लम्हा भर भी नहीं लगाएंगे। और अगर हमारे ऊपर जंग को मुसल्लत किया गया
تو ہم اس کا منہ توڑ جواب دیں گے اور جنگ آپ کے علاقے میں انشاءاللہ تعالی ہم لڑیں گے. اور پاکستان نے یہ بھی بتا دیا آج کی لیڈرشپ نے کہ جی ہم نیوکلیر پار ہیں, تو ذرا خیال سے اس طرف آپ نظر کریں. تو پوری دنیا میں بھی میسج چلا گیا ہے کہ پوری لیڈرشپ, آپ کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہے. وہ یہ یونٹی آف کمانڈ ہے, اس کے اندر آرمی چیف کے انڈر کمانڈ میں تمام لوگوں نے جو ہے وہ بالکل اچھا جی, بہت شکریہ میجر ریٹائرڈ ندیم شیخ صاحب, آپ نے ہمیں تفصیل سے آگاہ کیا. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ بڑے انڈیا ہمت کرنے کی جو ہے نا, ہمت کرنے کی ہمت نہیں رکھتا, اور بس صرف یہ میڈیا وار اور جس کو کہتے ہیں نا کولڈ وار, اس کے چکر میں رہتا ہے. اچھا, میڈیا وار بھی نہیں کر پاتا, ہمارے یوٹیوب چینلز بلاک کر دیے, تقریباً مین اسٹریم میڈیا تقریباً بلاک کر دیا. ہماری آرمی کی آفیشیل اکاؤنٹس جو ہیں وہ, ان کی ویب سائٹ جو ہیں وہ انڈیا میں نہیں دیکھی جا سکتی. ہمارے یوٹیوب چینل جو ہے وہ انڈیا میں دیکھے نہیں جا سکتے. ہماری مین اسٹریم میڈیا کے یوٹیوب چینلز بھی انڈیا میں نہیں دیکھے جا سکتے. ہمارے جو وزیر دفاع ہیں ان کے ایکس اکاؤنٹ جو ہے وہ انڈیا میں نہیں دیکھا جا سکتا. مطلب یار آپ وار کر رہے ہیں, اگر آپ نے میڈیا وار بھی کرنی ہے تو کم سے کم برابری تو رکھو. مطلب آپ, تاکہ ہم کم سے کم ہنس تو سکیں آپ کے اوپر. ہم اپنے میڈیا پر بیٹھ کر آپ پر ہنستے ہیں, ہم اپنے میڈیا پر بیٹھ کر آپ سے یقیناً ڈرتے نہیں ہیں, ہنستے ہیں. ہمارے میمرز نے تو ایسی میم بنا رکھی ہیں کہ آج ہی ایک ہمارے فیس بک کے بڑے اچھے دوست ہیں, انہوں نے جو میمز شیئر کی تھی وہ یقین کریں بڑے دیکھنے لائق تھی. وہ ایسی میمز تھی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. لیکن ناظرین, بات یہ ہے کہ یہ صرف میڈیا وار کرنے کے لیے یا اپنی جو ہے نا فیلئر کو چھپانے کے لیے, یا شاید بہار میں الیکشن ہونے والے ہیں اس وجہ سے یہ مودی سرکار ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہو. جب انڈیا پر حملے ہوئے ہیں, سرکار ان کی ہی پارٹی کی تھی. جب بھی حملہ ہوا ہے, جب بھی دہشت گردی ہوئی ہے انڈیا کے اندر, سرکار یہی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیانیہ, یہ نیریٹو بیچتے ہیں پاکستان مخالف, اور پھر یہ الیکشن جیتتے ہیں, پھر یہ اس میں آتے ہیں, اقتدار میں آتے ہیں. ابھی بہار کا الیکشن ہونے والا ہے اور یہ بیانیہ انہوں نے پاکستان کے خلاف بنایا ہوا ہے. اور افسوس ہوتا ہے, میں روز یہاں بیٹھ کر یہ بات کرتا ہوں اور ہنستا بھی ہوں ان کی عوام کے اوپر بھی. اور ان معصوم, میں یہ نہیں کہوں گا کہ بیوقوف ہے, لیکن معصوم عوام ہے جن کو ان کا میڈیا برین واش کر کے رکھتا ہے اور اس طرح کا نیریٹو جو ہے یہ بیان کر رہے ہوتے ہیں, اور صرف میڈیا وار چل رہی ہوتی ہے. رافیل اڑتے ہیں, ہم تو اپنی حد میں اڑ رہے ہیں, تم اپنی حد سے چھوڑ کر بھاگ گئے. مطلب تم ہمارے جہاز دیکھ کے بھاگ جاتے ہو, اور باتیں آپ یہ کر دیں گے, فلانا کر دیں گے, ہم پانی بند کر دیں گے. ارے بھائی, پانی بند کر کے رکھو گے کہاں, پانی تباہ کرو گے ہندوستان کو پانی رکھ کر. مطلب عجیب جو ہے نا وہ ان کی چیزیں ہیں, اور عجیب ان کا بیانیہ, اور ان کا میڈیا ان کو روکتا بھی نہیں ہے. بلکہ میڈیا کیا, میڈیا تو خود بیوقوف ہے, ان کی جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے الیکٹرانک میڈیا کی, وہ بھی ان کو نہیں روکتی. بہرحال ناظرین, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ایک افسوسناک واقعہ کورنگی کراسنگ میں پیش آیا. ایک خاتون کو ٹینکر نے رون دیا, اور ٹینکر کا جو ڈرائیور ہے ہمیشہ کی طرح موقع سے فرار ہو گیا, لیکن عوام نے کلینر کو پکڑ لیا اور صحیح جو ہے نا اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا. بہرحال لیکن آخر میں اس کو پولیس کے حوالے کر دیا. عوام مشتعل ہو جاتی ہے, ظاہر ہے, راہگیر خاتون جس طرح چلتے ہوئے جو ہے نا وہ نشان, مطلب ایک سندھ حکومت نے ایک حد طے کی ہوئی ہے, ایک ٹائم طے کیا ہوا ہے کہ ہیوی ٹریفک اس وقت تک روڈ پر نہیں آئے گی, اور یہ اسپیڈ ہوگی, لائسنس ہوگا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس روڈ پر آ سکے گی. لیکن آج جب میں خود آفس آنے کے لیے آ رہا تھا, میرے ساتھ شاہزیب موجود تھے جن کو ہم ٹیلی فون لائن پر لیں گے, ابھی ان سے ہی بات کریں گے. تو اس وقت بھی میں نے دیکھا کہ وہ جو ڈرائیور تھا 22 ویلر ٹینکر تھا, اور ڈرائیور اتنی کم عمر کا تھا کہ میں نے شاہزیب سے کہا, میں نے کہا شاہزیب اس کو لائسنس کس نے جاری کیا ہیوی ٹریفک چلانے, کیونکہ ہیوی ٹریفک چلانے کے لیے ایک سرٹن جو ہے نا وہ ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے جو سالوں کا ہوتا ہے. میرے خیال سے 5 یا 10 سال کا ہیوی یعنی کہ ایچ ٹی وی لائسنس کے بعد پھر اس کو ایل ٹی وی لائسنس کے بعد پھر ایچ ٹی وی لائسنس ملتا ہے. بہرحال پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. شاہزیب ترین ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. شاہزیب, کس طرح بیان کریں گے اس واقعے کو آپ؟ اعظم السلام علیکم سب سے پہلے. اور انتہائی افسوس کے ساتھ آج بھی کراچی جو ہے وہ ایک تو کورنگی میں ہمارے ساتھ جو ہے کورنگی میں حادثہ ہوا, اس کے علاوہ 2 افراد اور بھی جہاں بحق ہوئے ٹینکر کی زد میں آ کے.
کراچی کی سڑکیں ایک بار پھر خون سے رنگی ہوئی ہیں. تیز رفتار اور بے قابو ہیوی گاڑیوں نے 2 نوجوان جو ہیں خاتون کے علاوہ ان کی بھی زندگیاں چھین لی. اورنگی ٹاؤن ہو یا بلدیہ، موت ہر طرف جو ہے ایک حادثہ نظر نہیں آتی. سسٹم کی ناکامی کا نوحہ بن چکی ہے. ہر بار کی طرح ڈرائیور فرار ہو جاتے ہیں، پولیس تفتیش میں مصروف ہو جاتی ہے اور خاندانوں پر قیامت ٹوٹ پڑتی ہے. کراچی کی عوام کو اگر دیکھیں جو ان کی ذہنوں میں جو سوال گردش کر رہے ہیں کہ کیا کراچی کی سڑکوں پر نکلنا خودکشی کے ایک مترادف بن چکا ہے. لوگوں کے ذہن میں اس طرح کے اب جو ہے وہ سوال جنم لے رہے ہیں. سسٹم خاموش ہے، قانون غائب ہے. اور قانون کی جب ہم بات کریں تو آج والے جو آپ نے ذکر کیا وہ بہت کم عمر شخص تھا جو 22 ویلر ہیوی ٹرالر چلا رہا تھا اور وہ بہت ایک اہم شاہراہ یعنی کہ 4 کے چورگی سے ناگن کی طرف ٹرن لے رہا تھا جہاں پر ٹریفک صبح کے 4 بج رہے ہوں یا رات کے 4 بج رہے ہوں سیم ہی رہتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ذمہ داروں کا تعین اعظم اگر غور کیا جائے تو ہر بار حادثے کے بعد ہر میڈیا پرسن آپ میں ہر شخص کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ذمہ داری کی کوئی شخص جو ہے وہ آن بھی نہیں کرتا اور ذمہ داری کسی کے اوپر ڈالی بھی نہیں جاتی. علاوہ اس کے اگر آج کے حادثے کی اگر بات کی جائے تو اورنگی ٹاؤن میں ٹینکر نے موٹر سائیکل کو ٹکر ماری. ایک نوجوان اس میں جاں بحق ہوا، ایک زخمی ہوا. افسوس کی بات یہ ہے کہ نوجوان جو جاں بحق ہوا اس کی عمر 22 سال تھی، مزمل نامی شخص تھا، اور فیضان 20 سالہ جو زخمی ہوا. اور زخمی شخص جو ہے اس کو بھی اس مینٹل ٹراما سے نکلنے کے لیے سالوں چاہیے ہوں گے. یعنی 2 زندگیاں جو ہیں وہ ایک ہی حادثے نے 2 خاندانوں کی جو ہے وہ خراب کر دی. اس کے علاوہ بلدیہ ٹاؤن میں رئیس گوٹ میں تیز رفتار ٹرک نے موٹر سائیکل سواروں کو کچلا. اشفاق علی صاحب اس میں جاں بحق ہوئے اور عبداللہ نامی شخص جو ہیں وہ زخمی ہوئے. ان میں ایک جو شخص ہیں وہ حساس ادارے کے بھی معلوم ہوتے ہیں. علاوہ اس کے اگر ایک بار پھر آج ہم آپ کی پروگرام کے توسط سے کوشش کریں کہ ذمہ داروں کا تعین اگر ہم کریں تو صفحے اول میں جو ہیں وہ سب سے پہلے آتے ہیں ڈرائیورز، جو لاپرواہی، تیز رفتاری اور انسانی کی جانوں کی قدر نہ کرتے ہوئے حادثے کا ہمیشہ جو ہے وہ باعث بنتے ہیں. ٹریفک پولیس جن کی غفلت یا ناکامی چیکنگ سسٹم کے باعث ہیوی گاڑیاں شہروں میں آزاد گھوم رہی ہیں، جبکہ آپ کو بالکل اس چیز کا پتہ ہوگا کہ سندھ گورنمنٹ نے بہت الگ قسم کی پابندیاں لگائیں. رات 10 بجے 11 بجے سے پہلے نکل نہیں سکتے. اور آج جو ہم نے ٹرالر دیکھا ہیوی وہیکل، وہ میرے خیال میں ہم 3:30 یا 4 بجے دوپہر کا ٹائم تھا اس وقت ہم نے اس کو وہاں پر دیکھا. اس کے علاوہ 30 کلومیٹر پر آور سے اوپر جو ہے وہ ہیوی ٹریفک رات کے ٹائم پر بھی جو ہے وہ سرکولیٹ نہیں کر سکتا ہے. لیکن ہم روزانہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ 80 85 90 ان کے لیے ہیوی ٹریلرز ہوں یا ٹینکرز ہوں ان کے لیے ایک معمول کی بات ہے کہ ان کے لیے یہ 80 85 90 کی سپیڈ جو ہے وہ ان کے لیے بہت کامن ہے. اس کے علاوہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ جو بالکل ہی ہر طرح کی فٹنس سرٹیفکیٹس وغیرہ میں بالکل ہی فیل ہیں. قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بات تو جو ہے وہ ہم ہمیشہ ہی کرتے ہیں، لیکن اکثر وہ صرف حادثات کے بعد ایک مقدمہ درج کرتے ہیں، اس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد دیت والا معاملہ ہو یا کسی بھی قسم کا بس کوئی ایسا قانونی راستہ ہو جس کی مدد سے وہ راہ فرار اختیار کر اس فائل کو دبانے میں کسی بھی قسم کا کامیابی حاصل کر سکیں. تو اعظم افسوس ہے، اور افسوس کے ساتھ ہی جو ہے وہ آج کا دن بھی ایک اور گزر رہا ہے. 2 خاندانوں میں جو ہے وہ صفحہ ماتم بچھا ہوا ہے، اور اس کی ذمہ داری مجھے نہیں لگتا کہ سندھ گورنمنٹ لینے کو تیار ہوگی یا کسی قسم کا کوئی اور ادارہ ہوگا. بس یہ ہے کہ اللہ کراچی کے عوام کو جو ہے وہ ان چیزوں سے محفوظ فرمائے. ہمارے پاس جو ہے اچھا شاہزیب، بالکل آپ نے ایک بات بڑی اہم کی کہ ذمہ داری بنتی ہے سب سے پہلے ڈرائیورز کی، اور حکومت سندھ نے پچھلے دنوں میں شرجیل میمن صاحب کی ایک پریس کانفرنس سن رہا تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے 25,000 26,000 موٹر سائیکلز کو ضبط کیا. کتنے ٹینکر ضبط کیے، کتنے ڈمپر ضبط کیے جن کا فٹنس سرٹیفکیٹ نہیں تھا، جن کو جو ہے لائسنس نہیں تھا جن کے پاس، یا ظاہر ہے اگر ضبط کیے ہوں گے تو فٹنس کی وجہ ضبط کی ہوں گی یا کاغذات نہیں ہوں گے اس لیے ضبط کی ہوں گی. لیکن کچھ اطلاعات ایسی آتی ہیں کہ جو کراچی میں ہیوی ٹریفک چلتا ہے اس میں جو سب سے بڑا نمبر ہے وہ ڈمپرز کا ہے، اور ڈمپرز میں میری اطلاع کے مطابق، ناقص اطلاع کہہ سکتے ہیں آپ، کہ میری اطلاع کے مطابق 40% جو ٹینکرز ہیں یہ کوئی حقیقی نمبرز نہیں ہیں، لیکن ایک انالیسس ہے، ایک اوور ویو ہے، ایک سروے ہے کہ 40% جو ڈمپرز ہیں وہ نان کسٹم پیڈ ہیں، تو ان کو ضبط نہیں کیا جاتا. مطلب مجھے بڑا افسوس ہوا یہ دیکھ کر، یہ سن کر کہ ٹرانسپورٹ منسٹر صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس میں کہتے ہیں کہ ہم موٹر سائیکلوں کو 25,000 موٹر سائیکلوں کو ضبط کیا ہے ہم نے پچھلے دنوں میں. ارے یار 25,000 موٹر سائیکلوں کو ضبط کیا ہے، آپ یقین کریں ایک بھی ڈمپر جو ہے نا وہ جرمانے کیے انہوں نے ڈمپرز کے اوپر یقیناً کیے ہوں گے.
258 चिंचियां जब्त की हैं यार, 258, बिल्कुल लाखों की तादाद में चिंचियां चल रही हैं जिनका कोई सर्टिफिकेट नहीं है। उस दिन, आज कुछ दिनों पहले भी मैं इसी पे मैंने प्रोग्राम किया, मशरफ फराज साहब मौजूद थे, उन्होंने कहा कि आजम भाई कराची में कोई पुरसाने हाल नहीं है, कराची को माफियाज के हवाले कर दिया गया है और कराची को माफियाज के हवाले करके खुद सो गए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि जानबूझ के कराची को प्लानिंग के तहत तबाह किया जा रहा है। ये कैसा शहर है जिसमें आपसे हैवी ट्रैफिक कंट्रोल नहीं हो रहा, इतनी बड़ी पुलिस, सिटी वार्डन्स, ये इदारे ये कर क्या रहे हैं इतनी बड़ी। आज भी जब हम आ रहे थे, आज भी मैंने गौर किया कि एक जो ट्रैफिक पुलिस और सिंध पुलिस मिलकर एक नाका लगाया हुआ था उन्होंने, और उस नाके पर दोनों पुलिस यानी कि ट्रैफिक पुलिस भी और सिंध पुलिस ने नाका लगाकर मोटरसाइकिल वालों को रोक रहे थे। रोककर मोटरसाइकिल वालों को आप रोक रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, अगर आप अपनी कानून की पासदारी करवाने के लिए मोटरसाइकिल वालों को रोक रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वहीं से हैवी ट्रैफिक गुजरा है, उसको क्यों नहीं रोक रहे आप नाका लगा के मोटरसाइकिल वालों को रोक सकते हैं, तो आप यकीनन चिंची को भी रोक सकते हैं, आप यकीनन नाका लगाकर आप जो है वो हैवी ट्रैफिक को भी रोक सकते हैं। हैवी ट्रैफिक दंदनाता फिर रहा है जबकि कानून उनको इजाजत नहीं देता कि भाई आप रोड पर नहीं निकल सकते, लेकिन वो दंदनाता फिर रहा है। तो आप क्या कहेंगे शाहजेब? बड़ा मैं आपसे एक सवाल ही करना चाहता हूं, जो मेरा सवाल था बीच में ही रह गया, वो ये सवाल था, ड्राइवर्स के बाद जिम्मेदारी किसकी है और एफआईआर किसके खिलाफ होनी चाहिए? कि जाहिर है कोई तो निकल कर आए ना कि भाई इनके खिलाफ कार्रवाई करें ताकि हमारी जो ट्रैफिक के कवानीन है, ट्रैफिक के जो मसाइल हैं, ये बेहतर हो सकें। बिल्कुल, देखिए आजम, आपके सवाल के जवाब से पहले मैं एक छोटी सी चीज कहना चाहूंगा कि जो लफ्ज है ना माफिया, वो जब भी इस्तेमाल किया जाता है तो बहुत सारे लोग जो है उसके खिलाफ बात करते हैं कि ये हमारा रोजगार है, इसको माफिया का नाम ना दिया जाए और इस तरह की चीजें। लेकिन हम कराची की पैदाइश, कराची के ही रहने वाले जो लोग हैं, वो अंदरूनी चीजों को, मतलब आवाम की जो आम राय है उसमें बैठकर गली कूचों पर हम इन चीजों को डिस्कस कर रहे होते हैं। तो अगर आवाम की राय में देखा जाए तो अगर आप खुद सोचें, लियाकत महसूद साहब जो है वो क्लेम करते हैं कि मेरे पास 12,000 डंपर्स हैं इनकी एसोसिएशन में, कम और पेश, शायद मेरे नंबर गलत भी हो सकते हैं, लेकिन इतने बड़े नंबर्स में अगर 40% एनसीपी हैं यानी नॉन कस्टम पेड हैं, तो ये एक लम्हा फिक्रिया है, ना सिर्फ गवर्नमेंट के लिए बल्कि हर उस इदारे के लिए जिसकी जिम्मेदारी बनती है। इसके अलावा माफिया का लफ्ज एक और ऑर्गेनाइजेशन ही कहूंगा उसके साथ भी जुड़ता है, जिसको हम कहते हैं चिंची माफिया। आप खुद गौर करें, 25,000 मोटरसाइकिल्स जो कि गरीब लोग, गरीब तबका, इंतहाई मुतवस्सित तबका, जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पर, जो कि किसी जमाने में मिडिल क्लास हुआ करता था लेकिन आजकल के जमाने में वो बेचारा लोअर क्लास कहलाता है, वो शख्स 25,000 जो उसकी बाइकें हैं वो तो आपने जब्त कर ली, 200 समथिंग आपसे चिंचियां जब्त हुई जो कि 100% में श्योर हूं कि 2 या 3 दिन, 4 दिन, 5, या अगर अभी बंद भी होंगी तो कुछ टाइम बाद वो जो है वो रोडों पर दोबारा आपको दंदनाती फिरती हुई नजर आएंगी। ट्रैफिक जो है वो चिंची की वजह से ज्यादा मुतासिर होता है। ठीक है, अच्छा, इन दो चीजों के अलावा अगर गौर किया जाए कराची की मल्टीपल चीजों के ऊपर, तो जिसकी गर्दन कमजोर है कानून उसकी गर्दन को मरोड़ने में तो बहुत मौसर और अच्छे इकदाम करते हुए नजर आता है। यानी मैं बात कर रहा हूँ मोटरसाइकिल सवारों की। बाकी अगर से वहां पर डंपर, टैंकर और इस तरह की चीजें अगर कुछ हो रही होती हैं तो उनको ना सिर्फ रोका जाए बल्कि उनको और प्रोटेक्शन भी दी जाती है बहुत सी इशारों पर, जहां पर हमें गौर करते हैं कि मोटरसाइकिलों वालों को रोका हुआ होता है और टैंकर डंपर्स को जो है वो इशारा कर रहे होते हैं कि भाई तुम निकलो, तुम्हारी वजह से जो है वो ट्रैफिक भी रुकेगा और हम भी परेशान होंगे। तो ये तो एक मसला अपनी जगह ही। अच्छा, अलावा इसके अगर जिम्मेदारों की बात करें तो ड्राइवर्स तो सबसे सफ़े अव्वल में हमें नजर आते हैं, क्योंकि देखें ड्राइवर्स को खुद भी सोचना चाहिए कि अगर उनके पास एक तरह की ट्रेनिंग, एक तरबियत नहीं है तो सबसे पहले अगर खुदा न खास्ता हादसा हो तो सबसे पहला जो शख्स है जो जिम्मेदार कहलाता है अवाम के हाथों। अच्छी बात तो नहीं है ना कि अवाम कानून अपने हाथ में लेती है और ड्राइवर्स को वहां पर जदोकोब करती है, उनको मारती है। आज भी एक हादसे में कंडक्टर को जो है वो बहुत अच्छी खासी जो है वो उसके साथ अवाम ने जो है वो, जाहिर सी बात है अवाम इश्तियाल अंगेज हो जाती है, खून देखती है अपने सामने अपने प्यारों का, अपने लोगों का, तो परेशान होते हैं। तो जिम्मेदार जो हैं वो ड्राइवर्स के अलावा ट्रैफिक पुलिस, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट जितने भी आते हैं, ट्रांसपोर्ट पूरी मिनिस्ट्री है, और कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं पुलिस और रेंजर्स, बहुत सारे इस तरह के लोग हैं जो वहां पर रोडों पर खड़े हुए होते हैं, उन सब की जिम्मेदारी इस तरह की बनती है। अलावा इसके अगर एक और चीज देखी जाए कि कंपनी मालिकान, आपने देखा होगा टैंकर्स के ऊपर, डंपर्स के ऊपर बड़े फखर से लिखे हुए होते हैं बहुत अलग अलग किस्म के नाम, बहुत सारे नाम मुझे याद है लेकिन मैं यहाँ पर लेना नहीं चाहूंगा। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन वो जो नाम है वो एक पूरी अपनी कंपनी है। उन कंपनीज की जिम्मेदारी बनती है कि वो गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट बनाएं
اپنے ڈرائیورز کو, اپنے کنڈکٹرز کو اچھی مثبت تربیت, ایک اچھی ٹریننگ دلوائیں. ان کی جو بھی چیزیں ہیں, جو ایس او پیز ایک آرگنائزیشن کی ہوتی ہیں یا ان کی کمپنی رجسٹریشن کے ٹائم پر جو ایس او پیز ان کو گورنمنٹ یا منسٹری کی طرف سے پرووائڈ کی گئی ہوں گی, ایٹ لیسٹ ان چیزوں کو تو پورا کریں. اور اگر ان چیزوں کو پورا کریں گے تو حادثات میں کمی کیوں نہیں آئے گی؟ آخر ہم ان چیزوں کے اوپر غور کیوں نہیں کرتے جو پیٹرنز پوری دنیا استعمال کر رہی ہے؟ وہ پیٹرنز ہمارے پاس بھی ہیں, قانون ہمارے پاس بھی ہے, لیکن صرف قانون کے نفاذ اور قانون نافذ کرنے والے لوگوں کی کمی ہے, اگرچہ غور کیا جائے تو. بالکل صحیح کہا آپ نے, جس طرح کے شاہ بہت شکریہ پروگرام میں ٹائم دینے کے لیے. اچھا, بہت اہم بات کی شاہ نے, انہوں نے کہا کہ جو کمپنیز ہیں, دیکھیں یہ وہ بات ہے جو واقعی سوچنے کی بات ہے. کوئی بھی اگر واٹر ٹینکر ہے یا وہ جو پیٹرول یا ڈیزل کی جو سپلائرز ہیں, جو ان کے ٹینکرز ہیں, وہ انڈیویجول نہیں ہیں, وہ کسی نہ کسی کمپنی کے ماتحت ہیں. انڈیویجولز ہیں تو بہت کم ہے, لیکن زیادہ تر جو ٹینکرز ہیں وہ کسی نہ کسی کمپنی کے ماتحت ہیں. بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو ریگولیٹریز ٹرانسپورٹ منسٹری نے جب کمپنی رجسٹر ہوتی ہے تو اس کو ایک قواعد و ضوابط جو ہے نا وہ لکھے اور پڑھائے اور دیے جاتے ہیں کہ اس کے مطابق آپ نے چلنا ہے. اگر اس کے مطابق وہ نہیں چل رہے تو یہ سراسر جو حکام بالا ہیں اور جو منسٹریز ہیں ان کی بھی غلطی ہے, اور اس کمپنی کی خاص طور پہ غلطی ہے جس نے آج, جب میں بڑا افسوس ہوا, وہ جو بچہ 22 ویلر ٹینکر چلا رہا تھا, اس کی داڑھی بھی پراپر نہیں آئی تھی, اور میں بڑا حیران تھا. اور میں نے سوچا, میں نے کہا میں اس کو روکوں. شاہزیب نے کہا کہ نہیں اعظم بھائی لیٹ ہو رہا ہے. تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں, کس طرح کے مالکان ہیں, کس طرح کی کمپنیز ہیں کہ آپ نے ایک بچے کے ہاتھ میں ایک اتنی بڑی گاڑی دے دی اور کراچی کی مین شاہراہ پر اس کو جو ہے نا وہ کھلے عام چھوڑ دیا کہ آپ جائیں. اب یقیناً حادثے کا سبب بنے گا, اور آج نہیں تو کل بنے گا. اور یہ وہی شاہراہ ہے جس کے اوپر پچھلے دنوں 5-6 جو ہے نا وہ ڈمپرز اور 3-4 ٹینکر جلائے گئے تھے. اور یہ وہی شاہراہ ہے جس کے اوپر کھڑے ہو کے لیاقت محسود صاحب نے کہا تھا میں پاکستان کا بائیکاٹ کرے گا, لیکن لیاقت محسود صاحب کے خلاف کوئی بھی جو ہے نا وہ کارروائی نہیں عمل میں آئی. اور پتہ نہیں کہاں حکومتیں اور منسٹریز سو رہی ہیں اور کہاں پر پولیس جو ہے نا وہ اپنے ٹریفک کے جو فرائض ہے وہ انجام دے رہی ہے. ہمیں تو یہ چیزیں ابھی تک بہتر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.